अस्सलाम वालेकुम। वेलकम करता हूँ आपको सराइकी लर्निंग के फ्रेश और कमाल एपिसोड में। इस एपिसोड में हम आपको क्लियर करेंगे मोस्टली 3 अल्फाज जो कि औसा, वेसा और विंदा। इनके डिफरेंट सेंटेंस बना के हम आपको इनके इस्तेमाल को अच्छे तरीके से वजाहत के साथ बयान करेंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगेगी, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना है, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। चलें वीडियो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। शुरू अल्लाह दे नां तो जड़ा बड़ा मेहरबान ते रहम करने वाला है। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास सेंटेंस है इंग्लिश में, आई विल कम टू योर हाउस। मैं आपके घर आऊँगा। इसको हम सराइकी में कहेंगे, मैं तुहाड़े घर औसा। मैं तुहाड़े घर औसा। सेंटेंस को जहन में रखने का जो एक मरहला होता है वो बहुत ही मुश्किल होता है अगर हम इसकी एक स्टोरी बिल्ड ना करें। अब हम यहाँ पे एक स्टोरी बिल्ड करेंगे कि एक दोस्त दूसरे दोस्त से बात कर रहा है, तो वो कह रहा है कि मैं आपके घर आऊँगा। इसमें जो बात हो रही है वो मुस्तकबिल के बारे में हो रही है। जब हम मुस्तकबिल के बारे में बात करेंगे तो वहाँ पे जो सराइकी में वर्ड यूज़ होगा वो औसा का होगा। इनको मज़ीद वजाहत के साथ बयान करने के लिए एक जुमले को हमने मुख्तलिफ अंदाज में लिखा है और उनकी डिफरेंट कैटेगरीज बना के कोशिश की है कि आपको ये तीनों अल्फाज समझ आ सकें। सबसे पहले यहाँ पे हम आई विल कम टू योर हाउस, मैं आपके घर आऊँगा। मैं तुहाड़े घर औसा। मैं तुहाड़े घर औसा। आई विल कम टू योर हाउस, यहाँ पे हमने जेंडर चेंज किया है। जब फीमेल किसी को कहेगी तो वो उर्दू में इस तरह कहेगी, मैं आपके घर आऊँगी, लेकिन सराइकी में सेम ही रहेगा, मैं तुहाड़े घर औसा। मैं तुहाड़े घर औसा। अब यहाँ पे हमने इस्तेमाल किया आप। आप चूँकि एक अदब वाला लफ्ज़ है तो ये हम मोस्टली यूज़ नहीं करते। जब दो कुलीग या किसी हम छोटे को कह रहे होते हैं, या हम एक दूसरे से कभी कभी बात करते करते हम तुम्हारे भी यूज़ करते हैं, मैं तुम्हारे घर आऊँगा। तो इसका भी सराइकी में वही सेम होगा जो आपके लिए हमने यूज़ किया था, मैं तुहाड़े घर औसा। मैं तुहाड़े घर औसा। फीमेल के लिए भी यहाँ पे मैं तुम्हारे घर आऊँगी, मैं तुहाड़े घर औसा। मैं तुहाड़े घर औसा। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप ये चारों सेंटेंस उर्दू में आपने कहने हैं तो इन सब के लिए सराइकी में सेम सेंटेंस यूज़ होगा। इसके बाद हमने सेंटेंस को थोड़ा सा चेंज किया है और वहाँ पे हमने जो यूज़ किया है वो वैसा का किया है सराइकी में। इसको वजाहत के साथ बयान करने के लिए हमने सेंटेंस को थोड़ा सा चेंज किया है। अगर आप किसी दोस्त को कह रहे हैं कि मैं आपके घर जाऊंगा, तो उसको हम सराइकी में इस तरह बयान करेंगे, मैं तुम्हारे घर वैसा। यहाँ पे था मैं तुम्हारे घर आऊँगा। अगर हमने आऊँ की जगह जाऊँ कहना है तो वहाँ पे जो सराइकी में हम कहेंगे औसा की जगह वैसा। मैं तुम्हारे घर वैसा, मतलब आऊँगा औसा, जाऊँगा वैसा। आई विल गो टू योर हाउस, मैं आपके घर जाऊँगी, मैं तुम्हारे घर वैसा। मैं तुम्हारे घर वैसा। अब यहाँ पे हमने इस सेंटेंस को थोड़ा सा कम्प्लेक्स बना के आपको मज़ीद वजाहत के साथ बयान करने की कोशिश की है। आई विल टेक योर बुक, मैं तुम्हारी किताब ले जाऊँगा। यहाँ पे हम दो तरीक़ों से इस सेंटेंस को सराइकी में कह सकते हैं, मैं तुम्हारी किताब घिन वैसा। मैं तुम्हारी किताब घिन वैसा।
اس کو ہم اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں میں تہاڈی کتاب چاہ ویسا۔ گھن اور چاہ میں فرق یہ ہوگا کہ گھن کا مطلب یہ ہے کہ یہ میں اپنی مرضی سے اس کو لے جاؤں گا، اور اس میں یہ چیز بھی آ جاتی ہے کہ میں اس کو خرید کے لے جاؤں گا یا میں اس کو پرماننٹلی طور پہ بھی لے جاؤں گا۔ اور جہاں پہ چاہ کی بات ہے تو اگر آپ بیٹھے ہیں نہیں بیٹھے، میں یہ آپ ہوں یا نہ ہوں، میں اس کو لے کے جاؤں گا، چاہے وہ چوری کی ہو، جو چیز بھی ہو۔ تو یہ دونوں جو سینٹینس ہیں، یہ دونوں ورڈ ہیں، اس کو ہم اس کی جگہ یوز کر سکتے ہیں میں تہاڈی کتاب چاہ ویساں، میں تہاڈی کتاب چاہ ویساں۔ اگر ہم غصے میں کہنا چاہتے ہیں تو یہ جو دوسرا سینٹینس ہے یہ بہتر رہے گا۔ اگر ہم نارملی طریقے سے کہنا چاہتے ہیں تو وہ اوپر والا سینٹینس بہتر رہے گا۔ آئی ٹیک یور بک، میں تمہاری کتاب لے جاتا ہوں، میں تہاڈی کتاب گھن ویندا ہاں، میں تہاڈی کتاب گھن ویندا ہاں، میں تہاڈی کتاب گھن ویندا۔ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں یہاں پہ میں تہاڈی کتاب چاہ ویندا ہاں، مطلب کہ میں آپ کی کتاب لے جاتا ہوں پھر اس کو واپس رکھ دیتا ہوں۔ میں تہاڈی کتاب چاہ ویندا ہاں، میں تہاڈی کتاب چاہ ویندا ہاں۔ آئی ٹیک یور بک، میں تمہاری کتاب لے جاتی ہوں، میں تہاڈی کتاب گھن ویندی ہاں۔ یہاں پہ جہاں پہ ویندا کا لفظ آئے گا تو وہاں پہ اگر جینڈر چینج ہوا ہے تو یہاں پہ ویندا کی جگہ ویندی آئے گا۔ میں تہاڈی کتاب گھن ویندی ہاں، میں تہاڈی کتاب گھن ویندی ہاں۔ آئی یوز ٹو ٹیک یور بک، میں تمہاری کتاب لے جاتا تھا، میں تہاڈی کتاب گھن ویندا ہمی، میں تہاڈی کتاب گھن ویندا ہمی، میں تہاڈی کتاب گھن ویندا ہمی۔ آئی یوز ٹو ٹیک یور بک، یہاں پہ جینڈر چینج ہوا ہے تو اس کو ہم اردو میں اس طرح کہیں گے میں تمہاری کتاب لے جاتی تھی، اور سرائکی میں کہیں گے میں تہاڈی کتاب گھن ویندی ہمی۔ جو فیمیل ہوگی وہ کہے گی میں تہاڈی کتاب گھن ویندی ہمی، میں تہاڈی کتاب گھن ویندی ہمی۔ آئی ول ٹیک یور بک، میں تمہاری کتاب لے جاؤں گی۔ یہاں پہ فیمیل وہی دو طریقوں سے بھی کہہ سکتی ہے، میں تہاڈی کتاب گھن ویساں۔ یہاں پہ فیمیل کہے گی میں تمہاری کتاب لے جاؤں گی، اس کو ہم سرائکی میں دو طریقوں سے کہہ سکتے ہیں، جیسا کہ ہم نے پہلے میل کے لیے ڈسکس کیا ہے، میں تہاڈی کتاب گھن ویساں، میں تہاڈی کتاب گھن ویساں، میں تہاڈی کتاب گھن ویساں، میں تہاڈی کتاب چاہ ویساں، میں تہاڈی کتاب چاہ ویساں، میں تہاڈی کتاب چاہ ویساں۔ آئی گو ٹو یور ہاؤس، میں آپ کے گھر جاتا ہوں، میں تہاڈے گھر ویندا ہاں، میں تہاڈے گھر ویندا ہاں، میں تہاڈے گھر ویندا ہاں۔ آئی گو ٹو یور ہاؤس، میں آپ کے گھر جاتی ہوں، میں تہاڈے گھر ویندی ہاں، میں تہاڈے گھر ویندی ہاں۔ آئی ڈونٹ گو ٹو یور ہاؤس، میں آپ کے گھر نہیں جاتا ہوں، میں تہاڈے گھر کینی ویندا، میں تہاڈے گھر کینی ویندا۔ آئی ڈونٹ گو ٹو یور ہاؤس، میں آپ کے گھر نہیں جاتی ہوں، میں تہاڈے گھر کینی ویندی، میں تہاڈے گھر کینی ویندی، میں تہاڈے گھر کینی ویندی۔ آئی ایم گوئنگ ٹو یور ہاؤس، میں آپ کے گھر جا رہا ہوں، میں تہاڈے گھر ویندا پیا ہاں، میں تہاڈے گھر ویندا پیا ہاں۔ آئی ایم گوئنگ ٹو یور ہاؤس، میں آپ کے گھر جا رہی ہوں، میں تہاڈے گھر ویندی پئی ہاں، میں تہاڈے گھر ویندی پئی ہاں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ جو تینوں الفاظ ہیں اوساں، ویساں اور ویندا، ان کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ مزید اگر سمجھ نہیں آئی تو آپ کا جو کنفیوژن ہے اس پوائنٹ کو آپ کمنٹ میں ضرور بیان کریں۔ اس کے علاوہ کوئی بھی کوئسچن ہے آپ کا تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ مزید ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔